सलाम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। 30 मार्च 2003 पाकिस्तान के सूबा सिंध के कैपिटल कराची से एक खातून 3 बच्चों के हमरा रावलपिंडी जाने के लिए कराची एयरपोर्ट के लिए अपने घर से टैक्सी में रवाना होती है, मगर बदकिस्मती से वो खातून कराची एयरपोर्ट नहीं पहुंच पाती। बताया जाता है कि उस औरत के अगवा के पीछे अमेरिका की एजेंसी और उस वक्त की कायम डिक्टेटरशिप हुकूमत जो पाकिस्तान में थी, जनरल परवेज मुशर्रफ का बहुत बड़ा हाथ है उसमें। जी हाँ दोस्तों, इस औरत के पीछे बहुत सारी एजेंसियां काम कर रही थी और बिलाखिर 2003 में इनको अगवा कर लिया जाता है। मगर सोचने की बात यह है कि जब वो औरत अगवा होती है तो उसको 5 साल के लिए लापता किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही है पाकिस्तान की उस खातून की जिन्होंने दुनिया में अपना नाम कमाया। ये बात हो रही है डॉक्टर आफिया सिद्दीकी। दोस्तों, बताया जाता है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी कराची में पैदा हुई। उन्होंने इब्तदाई तालीम कराची में हासिल की। उसके बाद 90 की दिहाई में वो यहाँ से अमेरिका गई, जहाँ पे MIT यूनिवर्सिटी के अंदर उन्होंने बैचलर डिग्री हासिल की। 1995 में उनकी शादी होती है और वो शादी 2002 तक चल पाती है। बताया जाता है कि इस शादी के अंदर इनकी शादी कामयाब नहीं रही। उसकी वजूहत ये हैं कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का घराना एक मजहबी घराना था, जिनका ताल्लुक सुन्नी देवबंद जमात से था। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो एक पढ़ी लिखी डॉक्टर लेडी थी, उनको दिन दिहाड़े कराची से अगवा किया गया और उसके ऊपर आज 86 साल की सजा लगाई गई है अमेरिका की जानिब से। उनके ऊपर जो चार्जेस बताए जाते हैं वो ये है कि उनके ऊपर अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकन फौजियों, उनके अड्डों और कीमियाई हथियारों की सप्लाई की मदद और अल कायदा से उनका ताल्लुक होने की बिना पे उनको ये सजा सुनाई गई है। दोस्तों, सोचने की बात यह है कि इतनी काबिल औरत, इतनी पढ़ी लिखी नौजवान लड़की किस तरह इन गुरुओं के साथ टच होती है या इनके लिए काम करती है, या ये कोई फ्रॉड है, आइए जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का ताल्लुक कराची शहर से था। वो 2 मार्च 1972 में कराची के शहर में पैदा हुई और उनके घराने का ताल्लुक एक मजहबी जमात सुन्नी देवबंदी जमात से है। उनके वालिद का नाम मोहम्मद सालेह सिद्दीकी और उनकी वालिदा का नाम असमत सिद्दीकी। इब्तदाई तालीम उन्होंने कराची में हासिल की। उसके बाद अपने भाई के इसरार पे वो स्कॉलरशिप के ऊपर अमेरिका ह्यूस्टन में चली जाती हैं अपनी आला तालीम हासिल करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, जब डॉक्टर आफिया सिद्दीकी अमेरिका में अपनी पढ़ाई कर रही थी तो उस दौरान वो किसी तंजीमों के साथ काम कर रही थी, जिनका मकसद था अफगानिस्तान, चिचनिया की मजलूम और हामला औरत की इमदाद करना। वहाँ पे इनका ताल्लुक जिस तंजीम से बताया जाता है उसका नाम मुर्सी इंटरनेशनल बताया जाता है, जो 1998 की दिहाई में मशरकी अमेरिका के सफारत खाने के ऊपर बमबारी होने में मुलविस बताया जाता है। उसके बाद अमेरिका की नजरें डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के ऊपर टिकी रहती हैं। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी अपने मुल्क वापसी आ जाती हैं और उसके बाद 1995 में इनकी शादी मोहम्मद अमजद खान नामी शख्स से की जाती है। 1996 में इनके घर पे एक बेटा पैदा होता है। 1998 में इनके घर पे एक और बेटी पैदा होती है। जी हाँ दोस्तों, उनके बाद वो अमेरिका में राष्ट्रपति होते हैं और वहाँ से डॉक्टर आफिया सिद्दीकी PhD डिग्री हासिल करती हैं और फिर 2002 के अंदर वो मोहम्मद अमजद खान से
طلاق لے لیتی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ان کی اور ان کے شوہر کی آپس میں ہمیشہ اس بات پہ لڑائی اکثر ہوا کرتی تھی کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی چاہتی تھی کہ وہ مظلوم لوگوں کے لیے کام کرے اور مظلوم اور حاملہ عورتوں کی امداد کرے اور بڑھ چڑھ کے اس نیک کام میں حصہ لے، جن کی حرکتوں کی وجہ سے ان کے شوہر ان سے بہت پریشان تھے اور ان کو بلا کے 2002 میں طلاق دے دیتے ہیں۔ 2003 میں بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے ایک اور شادی کی عمار البلوچی نامی شخص سے۔ اب عمار البلوچی کا تعلق بتایا جاتا ہے کہ وہ خالد شیخ محمد کے بھتیجے ہیں۔ خالد شیخ محمد کا تعلق القاعدہ اور 9/11 کے ماسٹر مائنڈ کے طور پہ بتایا جاتا ہے۔ جی ہاں دوستو، یہی وجوہات ہیں جس کی بنیاد پہ امریکن اور پاکستانی ایجنسی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے پیچھے پڑ گئی۔ 2003 میں جب ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو کراچی سے اغوا کیا جاتا ہے تو 5 سال کے لیے وہ لاپتہ ہوتی ہیں۔ نہ ان کے گھر والوں کو پتا ہوتا ہے، نہ پورے ملک کی ایجنسی کو پتا ہوتا ہے، نہ ہی ان کو کہیں ظاہر کیا جاتا ہے۔ اور چلتے چلتے 5 سال بعد 2008 کے اندر امریکن ایجنسی ان کے گھر والوں سے رابطہ کرتی ہے اور 2008 میں ان کو بتایا جاتا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی افغانستان کے اندر افغان پولیس کے ہاتھوں اریسٹ ہوئی ہے اور ان کے ساتھ ان کا بیٹا اریسٹ ہوا ہے جو ہم آپ کو لوٹانا چاہتے ہیں۔ اور 2008 میں ان کی بہن کو ڈاکٹر فوزیہ کو ان کا بیٹا واپسی کیا جاتا ہے۔ اب اس دوران ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا کیس ہائی لائٹ کرنے کے لیے ان کی بہن نے بہت جدوجہد کی، مگر کوئی اثر نہیں ہوا، کوئی آواز اتنی بلند نہیں تھی جو ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو رہا کر پائے۔ جی ہاں، ہمارے ملک کی بے حسی اتنی ہے جو خاتون 2003 میں جہاں سے اغوا ہوتی ہیں ان کی FIR بھی 2009 میں کاٹی جاتی ہے۔ جی ہاں دوستو، ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی اغوا کی FIR پاکستان کے اندر 2009 میں درج کی جاتی ہے جب ان کو افغانستان میں ظاہر کیا جاتا ہے۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ وہ اغوا نہیں ہوئی اور یہاں سے وہ افغانستان چلی جاتی ہیں اور وہاں پہ القاعدہ کی مدد کرتی ہیں اور آرمی اور پولیس کے ساتھ جو ہے ان کی ہمیشہ لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے دوستو، خالد شیخ محمد جن کا تعلق پاکستان سے جوڑا گیا ہے، آپ نام سن کے ہی جان گئے ہوں گے کہ یہ کسی پاکستانی بندے کا نام ہو ہی نہیں سکتا۔ بیسیکلی یہ بندہ کویتی ہے اور امریکہ نے اسے بلوچستان کا رہائشی اور پاکستان کا جو ہے باشندہ قرار دے دیا۔ اس کے بعد عمار البلوچی جو کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا شوہر بتایا جاتا ہے، وہ ان کے بھتیجے ہیں جن کا تعلق بھی پاکستانی بتایا جاتا ہے۔ حالانکہ ان دونوں ناموں سے آپ ناموں سے ہی سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ پاکستانی نہیں ہو سکتے۔ 1 مارچ 2003 کو امریکہ اور پاکستان کی ایجنسی CIA اور ISI دونوں کے گرینڈ آپریشن سے خالد شیخ محمد کو راولپنڈی سے گرفتار کیا جاتا ہے۔ ٹھیک 29 دن بعد ڈاکٹر عافیہ صدیقی کراچی سے اغوا ہو جاتی ہے۔ اب دوستوں سوچنے کی بات یہ ہے کہ ان گرفتاریوں اور اغوا میں فرق کیا ہے۔ اور تیسری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو ان کا شوہر ہے ان کو 29 اپریل 2003 کو کراچی کے اندر سے اریسٹ کیا جاتا ہے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر ڈاکٹر عافیہ صدیقی اغوا نہیں ہوئی تھی اور یہاں سے بھاگ کے افغانستان گئی تھی تو ان کا شوہر ان کے ساتھ کیوں نہیں تھا؟ اگر ان کا شوہر کراچی میں تھا تو وہ اپنے شوہر کے ہمراہ کراچی میں ہوتی اور شوہر کے ساتھ ہی اریسٹ ہوتی۔ دوسری سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب یہاں سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی امریکہ جاتی ہیں
तो उस वक्त डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का किसी तंजीम से कोई ताल्लुक नहीं होता। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अमेरिका की इंटेलिजेंस इतनी हाई फाई होती है कि वो हर बंदे की पूरी एक इन्वेस्टिगेशन करती है। जब आफिया सिद्दीकी बआसानी यहाँ से अमेरिका गई, उन्होंने तालीम भी हासिल की, तो कैसे मुमकिन है कि वो एक स्टूडेंट इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ टच हो सकती है और अल कायदा जैसे एक दहशतगर्द तंजीम के साथ मिल जाती है। सोचने की बात यह है कि क्या डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जब अमेरिका में थी तो उनको पीएचडी के बजाय क्या अल कायदा की तालीम दी जाती थी या कुछ और मामला थे? ये सोचने की बात है, क्योंकि जब तक वो कराची के अंदर थी तो उनके पास कोई ऐसा सोर्स नहीं था, कोई ऐसी तंजीमी एक्टिविटी नहीं थी जिससे उनको दहशतगर्द डिक्लेयर किया जाए। और बआसानी से वो अमेरिका एक मरतबा जाती हैं, फिर दोबारा जाती हैं, उसके बाद जब वापसी आती हैं तो वो कैसे दहशतगर्द डिक्लेयर हो जाती है। ये हमारे और आपके सोचने की बात है। उनके ऊपर इल्जाम लगाया जाता है कि उन्होंने अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकी फौजियों के ऊपर हमले किए हैं, उनको कीमियाई वेपन जो है वो दिए हैं हमला करने के लिए, और अल कायदा के ये कमांडर्स में से एक हैं जो हमेशा अमेरिकी फौजियों से लड़ते हैं और उनकी बेसिस के ऊपर अटैक करते हैं और उनको मारते हैं। दोस्तों, आप समझ तो गए होंगे कि यहाँ पे आकर मामला क्या है, क्योंकि जिस यूनिवर्सिटी से उन्होंने डिग्रियां हासिल की हैं वो दुनिया की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी, बहुत बड़े नाम हैं, और उन यूनिवर्सिटीज की स्टूडेंट्स किस तरह से दहशतगर्द तंजीमों की हिस्सा बन सकते हैं, ये आपके हमारे लिए सोचने की बात है। असल बात यह है दोस्तों, जितनी हमें जानकारी है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी अपनी रिसर्च में इतनी कामयाब हुई और उन्होंने कई ऐसे फार्मूले बनाए जिनकी वजह से अमेरिका और उनके इत्तेहादियों को लगा कि ये औरत हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकती है आगे चल के। वो क्यों? कि इनका घराना जो है वो मजहबी है और हम मुसलमानों के खिलाफ हर महाज से लड़ रहे हैं और मुसलमानों से जंग कर रहे हैं। तो इस बुनियाद को लेकर उन्होंने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के ऊपर नजर रखी और उनको आज तक कैद में रखा हुआ है। अब सोचने की बात यह है कि जिस किताब ने भी अमेरिका के साथ जंग की है तो वो कभी भी जिंदा नहीं बचा, तो आखिर क्यों अभी तक डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को उन्होंने अपनी कैद में रखा हुआ है? अमार अल-बलोची, उनको भी मारा गया, खालिद शेख मोहम्मद, उनको भी मारा गया, उसामा बिन लादेन, उनको भी मारा गया। हालांकि ये तीनों बंदे जिनका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है, और इन तीनों को अरेस्ट भी पाकिस्तान से किया जाता है और दो का ताल्लुक पाकिस्तान से बताया जाता है, बाकी उसामा बिन लादेन का ताल्लुक सऊदी अरेबिया से बताया जाता है। अब सोचने की बात यह है कि अगर पाकिस्तान के बाशिंदे अमेरिका से जंग लड़ने हैं तो वो जंग पाकिस्तान में होनी चाहिए थी, ना कि अफगानिस्तान के अंदर। अमेरिका जंग लड़ता है अफगानिस्तान के अंदर, और अमेरिका के ऊपर जितने अटैक होते हैं उनके मास्टरमाइंड उनको पाकिस्तान से कैसे मिलते हैं, ये सोचने की बात है। और उनका ताल्लुक भी पाकिस्तान से नहीं रहता। अमेरिका यहाँ पे बहुत बड़ी गलती कर दिया है जिसको सोचना चाहिए कि उन्होंने ये गलती कैसे कर दी। अगरचे उसामा बिन लादेन पाकिस्तान से पकड़ा जाता है तो अमेरिका के हाथ पाकिस्तान के गिरबान के अंदर होने चाहिए थे, मगर वो आज तक पाकिस्तान के किसी भी टुकड़े के अंदर अपना हाथ या अपनी फोर्सेस नहीं भेजते। अगरचे खालिद शेख मोहम्मद रावलपिंडी से गिरफ्तार होते हैं तो कभी भी अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ जंग करने की कोशिश नहीं की, ना ही कभी कोई अमेरिका ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया। वो हमेशा मजलूम लोगों के ऊपर अटैक करता रहता है। अब सोचने की बात यह है कि क्या पाकिस्तान की एजेंसियां, पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की हुकूमतें उनको इतना मजबूत बनाती हैं कि वो जिसे चाहें उसका ताल्लुक पाकिस्तान से डिक्लेयर करके और हमारे ऊपर मुसरत किए जाए। अगरचे ऐसा है तो अमेरिका को डायरेक्ट जंग करनी थी पाकिस्तान के साथ, उन्होंने अफगानिस्तान के साथ बिला वजह नहीं की।
اور بڑی سوچنے کی بات یہ ہے کہ جن طالبان کے خلاف امریکہ افغانستان میں اترا تھا، ان طالبان کے اوپر 20 سال انہوں نے حکومت کی، اور بنا کسی کو بتائے ایک دن کے اندر اندر امریکہ وہاں سے نکل جاتا ہے۔ یہ ہمارے آپ سب کے لیے سوچنے کی بات ہے، اور اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کیا واقعی ڈاکٹر عافیہ صدیقی اتنی بڑی دہشت گرد ہیں؟ اگر وہ اتنی بڑی دہشت گرد ہیں تو ابھی تک زندہ نہیں ہے۔ اگر آپ میں سے، ہم میں سے کوئی بھی تنظیم، کوئی بھی بندہ اگر کسی امریکن فوجی کو دور کی بات ہے، کسی عام بندے کو یہاں پہ تھپڑ بھی مار دے تو اس کو موت کی نیند سلایا جائے گا۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جس عورت نے ان کے بیسس کے اوپر اٹیک کیے ہوں، کیمیائی ہتھیار جو ہے وہ بنا کر، اور طالبان جیسی آرگنائزیشن، القاعدہ جیسی آرگنائزیشن کو مہیا کیے ہوں، اور اس کے بعد خود بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو کر لڑی ہوں، اور اس کو امریکہ گرفتار کر کے اس کے بعد صرف 86 سال کی سزا سناتا ہے اور اس کو اپنے پاس قید میں رکھتا ہے۔ حالانکہ بتایا جاتا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو 2008 میں افغان پولیس نے اریسٹ کیا تھا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ آپ تک جتنی بھی انفارمیشن دی ہیں امریکی میڈیا نے، اس کے اوپر ایک کامن سوچنے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے کوئی بھی ڈیٹ نہیں ڈالی۔ جیسے میں نے آپ کو تاریخ بتائی کہ خالد شیخ محمد کو انہوں نے 1 مارچ کو گرفتار کیا، یا اسامہ بن لادن کو انہوں نے جب مارا یا کچھ کیا ایبٹ آباد میں یا کہاں پہ، تو ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی نہ گرفتاری کا پتہ بتایا جاتا ہے، نہ ان کو ظاہر کرنے کا پتہ بتایا جاتا ہے، اور ان کو یہاں سے امریکہ جب شفٹ کیا جاتا ہے نہ اس کی تاریخ کا بتایا جاتا ہے۔ آخر یہ سین ہے کیا؟ یہ ہمیں اور آپ کو سمجھنا چاہیے کہ واقعی ڈاکٹر عافیہ صدیقی قصوروار ہیں یا وہ بے قصور ہیں۔ عمار البلوچی کے ساتھ جو شادی بتائی جاتی ہے، اس شادی کی تردید ان کے گھر والوں نے کی ہے۔ 2008 میں جب ان کا بیٹا ان کے گھر والوں کو واپسی کیا جاتا ہے، تو اس کے بعد 2010 میں ایک بچی کی ڈی این اے ٹیسٹ کی جاتی ہے، اور اس ڈی این اے ٹیسٹ کے بعد پھر دوبارہ سے امریکہ رابطہ کرتا ہے ان کے گھر والوں سے کہ یہ بچی ڈاکٹر عافیہ کی بیٹی ہے جو ہمیں افغانستان سے ملی ہے، اور آپ اسے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ اب ان 2 بچوں کے ساتھ تو یہ ہوا، ان کا تیسرا بچہ وہ کہاں ہے اس کا پتہ نہیں ہے۔ بہت ساری ایسے سوالات ہیں جو آپ کو اور ہمیں سوچنے پہ مجبور کرتے ہیں کہ کیا ڈاکٹر عافیہ صدیقی امریکہ کے اندر طالبان کی جو ہے وہ کمانڈر بنی، یا پاکستان میں ان کی کوئی ایسی ایکٹیویٹی تھی، یا یہ سارا امریکہ کا کھیل ہے۔ 2009 میں جب ان کی ایف آئی ہوئی تو اس ٹائم کے وزیر اعظم جو تھے یوسف رضا گیلانی، انہوں نے کوئی فنڈ ان کے وکلاء کے فیس کے لیے مقرر کیا تھا، جس کو ہائی کورٹ لاہور نے مسترد کر دیا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ حکومت اس کیس کے پیچھے ہاتھ ڈالتی ہیں، مگر پاکستان کی عدلیہ سے منع کرتی ہے۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے ساتھ آخر ہونا کیا ہے، آخر کرنا کیا ہے، یہ سوال ہمارا اور آپ کا اس حکومت سے، اس ملک کے باشندوں سے لازمی بنتا ہے۔ جب تک کے لیے ہمیں دی اجازت۔